फवाद चौधरी जो हैं उन्होंने ये कहा है कि इमरान खान की जानिब से घड़ी जो फरोख्त की गई है कि हाँ, उन्होंने घड़ी फरोख्त की है, उन्होंने घड़ी बेची है। फवाद चौधरी ने इसको एडमिट कर लिया। 18 करोड़ का, 18 करोड़ का जो है वो डायमंड नेकलेस जो कि उनको गिफ्ट में दिया गया था वो उन्होंने बेचा। जो घड़ी है जो कि जिसकी प्राइस बताई जा रही है, प्राइस तो खैर उसकी बहुत ज्यादा होगी, लेकिन जितने में उन्होंने बेची वो कोई 14 करोड़ के करीब। मोहम्मद बिन सलमान के पास अगर गए और मोहम्मद बिन सलमान ने बहुत कीमती गिफ्ट जो है तोहफे दिए, तो उनको क्या होता है कि जब वापस आते हैं तो यहाँ पर तोशा खाना में जमा करवाना होता है। आप ट्रेजरी कह रहे हैं, कुछ भी कह लें, इसका ये नाम है। तो उसमें जमा करवाने के बाद अगर फर्ज कीजिए आपको कोई चीज पसंद आ गई, तो आपने उसकी कीमत, उसकी प्राइस जो इस तरीके से करनी है कि उसको ऑक्शन करें, उसकी जितनी कीमत लगती है उस कीमत को जो है आप पे करें और आप अपने पास रखें। भाई कितने लाख दिए, कितने करोड़ दिए, क्या अगर 14 करोड़ की बेची है दुबई में जाकर तो क्या उसका जो है वो 1 करोड़ भी दी गई है प्राइस? मुझे ऐसा नहीं लगता। उनके साथ रहने वाले लोगों में से उनके दोस्त हों या फर्स्ट लेडी हों, जिन्होंने भी ये काम किया, इमरान खान समेत, उनको सबसे पहले तो ये बताना पड़ेगा कि उन्होंने क्या थ्रू प्रॉपर चैनल ये काम किया है, और ये बताना नहीं पड़ेगा, अब ये अदालत में साबित करना पड़ेगा। ना कि तोहफे लेकर उसको बेच दिया जाता है, बल्कि इमरान खान की तरफ से तो होना चाहिए था कि देखिए मोहम्मद बिन सलमान या व्हाटएवर जो भी जिस भी कंट्री का जिसने भी कोई घड़ी दी है, कोई नेकलेस किसी ने दिया है, कहना ये चाहिए था कि ये जो मुझे मिला है ये मैं अवाम के लिए लगाता हूँ। फवाद चौधरी जो हैं उन्होंने ये कहा है कि इमरान खान की जानिब से घड़ी जो फरोख्त की गई है कि हाँ, उन्होंने घड़ी फरोख्त की है, उन्होंने घड़ी बेची है। फवाद चौधरी ने इसको एडमिट कर लिया। अब ये मेरे सामने, मैं खुद से नहीं बता रही हूँ बल्कि इस वक्त मेरे सामने जियो न्यूज मौजूद है जिसमें ये तफसीली खबर आई है, और उसमें सिर्फ यही नहीं बल्कि उन्होंने जिस प्रोग्राम में एंकर पर्सन से बात करते हुए ये बात कही वो भी उन्होंने साथ जो है वो लगाई। अब ये देखिए, आप जानते हैं कि इस वक्त एक बड़ा इशू ये चल रहा है कि एक इल्जाम लगाया जा रहा है इमरान खान पर कि उन्हें जो गिफ्ट्स मिले जो कि बहुत कीमती थे, जिसमें एक चीज सामने आई है कि कोई 18 करोड़ का, 18 करोड़ का जो है वो डायमंड नेकलेस जो कि उनको गिफ्ट में दिया गया था वो उन्होंने बेचा। और फिर जो घड़ी है जो कि जिसकी प्राइस बताई जा रही है, प्राइस तो खैर उसकी बहुत ज्यादा होगी, लेकिन जितने में उन्होंने बेची वो कोई 14 करोड़ के करीब, तकरीबन 14 करोड़ में कहा जा रहा है कि उन्होंने ये घड़ी बेची है जो उनको बाहर से गिफ्ट में मिली थी। अब ये किसी जो है वो अरब किंग ने दी थी, अरब प्रिंस ने दी थी, उसके मुतालिक भी बहुत सारी बातें हो चुकी, लेकिन उनको ये तोहफा मिला था। अभी तक ये बातें सिर्फ की जा रही थी और किसी भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यानी इमरान खान या उनकी पार्टी की तरफ से किसी ने इसको ना तो एडमिट किया था ना रिफ्यूज किया था, ऐसी कोई बातें नहीं आ रही ना, सिर्फ ये कहा जा रहे थे कि देखें ये तो वैसे ही इमरान खान के ऊपर इल्जाम लगाए जा रहे हैं वगैरह। अब फवाद चौधरी जो है वो एक प्रोग्राम में थे जिसमें उन्होंने ये कहा कि इतराफ कर लिया। अब उनका ये कहना है कि इसमें मसला क्या है, इसमें क्या मसला है कि अगर इमरान खान को कोई तोहफा मिला, कोई गिफ्ट मिला और उन्होंने उसको बेच दिया तो आपको इसमें जो है वो क्या मसला नजर आ रहा है। एक्चुअली जो सिटिंग प्राइम मिनिस्टर हैं शहबाज शरीफ, उन्होंने ये कहा कि इमरान खान को 140 मिलियन के जो गिफ्ट्स मिले हैं वो उन्होंने दुबई में बेच दी, उन्होंने ये कहा है। तो उसके जवाब में जो है वो ये कह रहे हैं, अब क्योंकि वजीर आजम ने कहा, पहले तो इधर उधर से ये सब बातें हो रही थी, ब्लॉग्स बन रहे थे, खबरें आ रही थी, पब्लिश हो रहा था, तो इसके ऊपर किसी ने कोई जवाब नहीं दिया कि इट्स ओके, मामला खुद ही ठंडा पड़ जाएगा। लेकिन अब जबकि सिटिंग प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ ने ये सवाल उठाया है तो उसके ऊपर जवाब दिया है फवाद चौधरी ने। अब देखिए, अगर वो ये कहते हैं कि ठीक है, अगर इमरान खान को कोई गिफ्ट मिला है कहीं से, किसी ने भी दिया है, तो उसको अगर उन्होंने बेच दिया तो ऐसी क्या प्रॉब्लम है? क्योंकि जाहिर है कि आपके पास एक ये असूल मौजूद है, ये हक मौजूद होता है कि अगर किसी भी जो प्राइम मिनिस्टर होता है उसको अगर उसके दौर में कोई बाहर से कोई ऐसे गिफ्ट्स मिलते हैं तो वो ऐसा कर सकता है कि वो अगर कोई गिफ्ट उसको पसंद आ गया है तो वो उसको खरीदता है, उसकी जो वैल्यू, उसको ऑक्शन किया जाता है, उसकी वैल्यू लगाई जाती है, उसको ऑक्शन किया जाता है, और उसके बाद उसकी जो भी वैल्यू लगती है उतनी ही प्राइस जो है वो उसकी दे दी जाती है कि जी ये मेरी तरफ से आप प्राइस ले लीजिए, और अब ये जो घड़ी है, ये नेकलेस है डायमंड का, ये मेरे पास रहेगा। ये है इसकी रूल्स एंड रेगुलेशंस। जो तोशाखाना कहलाता है कि जहां पर जितने भी आज तक, अभी तक जितने भी हेड ऑफ स्टेट्स रहे और जो हेड ऑफ स्टेट्स बाहर से आते रहे, वो यहाँ पर उनके लिए गिफ्ट्स लाते रहे, उनको गिफ्ट्स देते रहे, या फिर यहाँ से जो हमारे प्राइम मिनिस्टर्स, प्रेसिडेंट्स, कोई भी बाहर जाता है किसी दूसरे कंट्री में, मसलन मोहम्मद बिन सलमान के पास अगर गए और मोहम्मद बिन सलमान ने बहुत कीमती गिफ्ट्स जो है तोहफे दिए, तो उनको क्या होता है कि जब वापस आते हैं तो यहाँ पर तोशा खाना में जमा करवाना होता है। आप ट्रेजरी कह रहे हैं, कुछ भी कह लें, इसका ये नाम है। तो उसमें जमा करवाने के बाद अगर
فرض کیجیے آپ کو کوئی چیز پسند آ گئی تو آپ نے اس کی قیمت, اس کی پرائس جو اس طریقے سے کرنی ہے کہ اس کو آکشن کریں, اس کی جتنی قیمت لگتی ہے اس قیمت کو جو ہے آپ پے کریں اور آپ اپنے پاس رکھ لیں. اب کیا ٹھیک ہے اگر فواد چودھری کہہ رہے ہیں کہ ان کو ایک گفٹ ملا اور انہوں نے وہ خرید لیا, وہ گھڑی جو ہے وہ انہوں نے خرید لی, تو کیا انہوں نے آکشن کیا, کیا اس کی پرائس لگوائی؟ اور اگر وہ فرض کیجئے کہ یہ جو بات کی جا رہی ہے کہ 14 کروڑ میں بکی ہے, تو 14 کروڑ کی پرائس کیا لگائی گئی؟ کیا اس کو آکشن کیا گیا تھا؟ کیا یا یہ جو تھرو کہ جو ایک پروسیس ہوتا ہے, پروسیجر ہوتا ہے تھرو پراپر چینل, کیا یہ سب کیے بغیر ہی انہوں نے خود سے اس کی ایک پرائس لگائی؟ کتنے لاکھ دیے, کتنے کروڑ دیے؟ کیا اگر 14 کروڑ کی بیچی ہے دبئی میں جا کر تو کیا اس کا جو ہے وہ 1 کروڑ بھی دی گئی ہے پرائس؟ مجھے ایسا نہیں لگتا. میں آپ کو یہ بتا رہی ہوں کہ اگر 14 کروڑ میں وہ گھڑی بکی ہے تو 1 کروڑ بھی اس کی پرائس نہیں دی گئی ہو. تو کیا یہ بات ٹھیک ہے؟ اس کے رولز اینڈ ریگولیشنز کیا ہیں, اس کے اصول و ضوابط کیا ہیں, یہ بھی بتایا جائے. دوسری ایک اور بات میں یہ کہتی ہوں, میں یہ سمجھتی ہوں کہ اگر آپ ان سب باتوں کو بھی چھوڑ دیں, ٹھیک ہے, ایڈمٹ کرنے سے یہ تو ثابت ہو گیا کہ عمران خان کے اوپر جو کچھ یہ ایلیگیشنز آ رہی تھیں ابھی تک کہ انہوں نے کچھ ایسے جو ان کو گفٹس ملے ہیں جو بہت ہی ایکسپینسو ہیں وہ بیچ دی ہیں, یا ان کی بے شک ان کی اہلیہ نے ایکسیپٹ کیا ہو کوئی گفٹ, کوئی ایسا کسی نے دیا ہے, فرسٹ لیڈی نے کیا ہو, ان کا زلفی بخاری کا جو نام لیا جا رہا ہے ان کے دوست کے, انہوں نے جو ہے وہ لاہور میں بیچا یا کہاں پر جا کے کوئی چیز بیچی, یہ سب چیزیں ان کے ساتھ رہنے والے لوگوں میں سے ان کے دوست ہوں یا فرسٹ لیڈی ہوں جنہوں نے بھی یہ کام کیا عمران خان سمیت, ان کو سب سے پہلے تو یہ کہ یہ بتانا پڑے گا کہ انہوں نے کیا تھرو پراپر چینل یہ کام کیا ہے. اور یہ بتانا نہیں پڑے گا, اب یہ عدالت میں ثابت کرنا پڑے گا, کیونکہ اب تو یہ کیس چلے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ دیکھیں, جس طرح میں نے کہا کہ مجھے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے کہ اگر عمران خان ایک یہ رولز اینڈ ریگولیشنز کے حساب سے اگر انہوں نے یہ کیا اور وہ خرید لیا اپنے پیسے دے کر, کم پیسے دے دیے اور زیادہ انہوں نے جا کے بیچ دیا, تو فرض کیجئے کہ اگر مجھے پرابلم نہیں ہے, لیکن مجھے ایک پرابلم, اور وہ کیا پرابلم ہے, وہ یہ ہے کہ عمران خان کا سارا نیریٹو جو ہے وہ اخلاقیات پہ ہے, سارا نیریٹو جو ہے وہ مورل گراؤنڈز پہ ہے. اگر یہ انہوں نے خرید کے بھی کیا, فرض کیجئے کہ 10 لاکھ کی بھی میرا نہیں خیال, 5 لاکھ کی وہ گھڑی خرید لی اور 14 کروڑ میں جا کے بیچی, یا 10-20 لاکھ کی وہ گھڑی خرید لی اور 14 کروڑ میں بکی. اب مجھے یہ لگ رہا ہے کہ عمران خان کو بھی بالکل اسی طریقے سے جس طرح وہ عدالتوں میں پیش ہوتے رہے تھے نا, نواز شریف اور وہ سب, مجھے لگتا ہے کہ عمران خان کو بھی عدالتوں میں پیش ہونا پڑے گا. دیکھیں میں یہ جو بات کر رہی ہوں کہ عمران خان سے یہ ایکسپیکٹیشن اس لیے نہیں ہے کہ مورل گراؤنڈز پہ ان کی ساری پالیٹکس کھڑی ہے, ان کی سیاست ہی مورل گراؤنڈز پہ ہے, اخلاقیات پہ ہے, وہ تو آئے اسی اس پہ ہے نا, اور اسی پہ تو انہوں نے سب کو باہر نکالا. تو اگر آپ نے 10 لاکھ کی گھڑی خرید کے 14 کروڑ میں بیچی, یا 20-50 لاکھ کی گھڑی خرید کے 14 کروڑ میں بیچی, تو تب بھی آپ نے ایسا کیوں کیا؟ آپ کو یہ حق نہیں بنتا, کیونکہ آپ تو اس پیڈسٹل پہ ہیں مورل گراؤنڈز کی, جہاں پر تو آپ کہیں کہ نہیں میں توشہ خانے کے گفٹس لوں گا, اگر کوئی مجھے گفٹ دے گا, مجھے تو ملک ریاض اگر گفٹ دینے کی بات کرے گا یا کوئی اور میری خاندان کو گفٹ دینے کی بات کرے گا, تو اس کو منہ توڑ جواب دیا جائے گا کہ تم نے ایسا سوچا بھی کیسے کہ ہمیں تحفے دو, نہ کہ تحفے لے کر اس کو بیچ دیا جاتا ہے. بلکہ عمران خان کی طرف سے تو ہونا چاہیے تھا کہ دیکھیے محمد بن سلمان یا وٹ ایور جو بھی جس بھی کنٹری کا جس نے بھی کوئی گھڑی دی ہے, کوئی نیکلس کسی نے دیا ہے, کہنا یہ چاہیے تھا کہ یہ جو مجھے ملا ہے یہ میں عوام کے لیے لگاتا ہوں, یہ میں یہاں پہ رکھتا ہوں, یہ لیں جی, اس سے جو ہے وہ آپ بتائیے کہ اس کا کیا کرنا ہے.